नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्न जहन्नम कानत मिरसादा लित्तागीन मआबा लाबिसीन फ़ीहा अहक़ाबा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे को इत्क़ुम मिनन नार बनाया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जहन्नुम से आज़ादी का अशरा है। इस माह मुबारक में इंसान जहन्नुम से खलासी पा सकता है, जहन्नुम से आज़ादी पा सकता है। जहन्नुम किसको कहते हैं? आज हमें जहन्नुम का अंदाज़ा नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया इन्न जहन्नम कानत मिरसादा। जहन्नुम एक ठिकाना है, जहन्नुम एक ऐसी जगह है जहाँ अल्लाह के नाफरमानों को रखा जाता है, अल्लाह के नाफरमानों को जहाँ पे सज़ा दी जाती है। जहन्नुम ऐसी जगह है जहाँ पे अल्लाह ताला अपने नाफरमानों को अज़ियत दिलवाते हैं अपने फ़रिश्तों के ज़रिए। जहन्नुम के फ़रिश्तों की तादाद जो है वो 19 बतलाई गई है। जब इंसान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तिलावत करता है तो इसके हर्फ भी 19 हैं। अल्लाह ताला उसको उन 19 फ़रिश्तों से निजात दिलवा देते हैं। वो ऐसे फ़रिश्ते हैं जिनके बारे में हदीस में आता है ना वो सुनते हैं, ना वो जो है सुन सकते हैं, ना वो देख सकते हैं। वो अपने जहन्नुम के अंदर सज़ा पाने वाले को अज़ियत देते हैं। ना जहन्नमी की आवाज़ उनको आती है, ना जहन्नमी की पुकार उनको आती है, और वो फ़रिश्ते ऐसे तरीके से अज़ियत देते हैं कि कुरान पाक में फरमाया कि इस जहन्नमी को लिबास भी दोज़ख का पहनाया जाता है, इसको जूते भी दोज़ख के पहनाए जाते हैं, और इसको पानी जब इसको प्यास लगती है, जब इसको प्यास लगती है तो फरमाया इसको पानी गिस्लीन पिलाया जाता है। गिस्लीन जो पीप है जहन्नमियों का, खून है जहन्नमियों का, जब ये पानी इसको पिलाया जाता है ऐसा खोलता पानी होता है कि जब जहन्नमी उस पानी को पीते हैं तो जहन्नमियों की सारी अंतड़ियाँ बाहर निकल जाती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस जहन्नुम को दहकाने के लिए फ़रिश्तों की ड्यूटी लगाई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे। अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाहु अन्हु रावी हदीस हैं, फरमाते हैं हमें धमाके की आवाज़ आई। हमने पूछा या रसूल अल्लाह ये धमाका, ये आवाज़ कैसी है? तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह के फ़रिश्तों ने एक पत्थर, एक चट्टान को जहन्नुम में फेंका, आज 70 साल के बाद उसकी तह में पहुंची है। तो जहन्नुम कितनी बड़ी है, इतनी बड़ी जहन्नुम है। क़यामत के दिन जब जहन्नुम में सारे जहन्नमी डाल दिए जाएंगे, सारे जहन्नमी फेंक दिए जाएंगे, तो अल्लाह जहन्नुम की तरफ देखेगा तो जहन्नुम कहेगी हल मिन मज़ीद, हल मिन मज़ीद, अभी और जगह बाकी है, और जगह बाकी है। हदीस में आता है क़यामत के करीब जब हशर के मैदान में क़यामत के दिन जहन्नुम को लाया जाएगा तो जहन्नुम की 70,000 लिगामें होंगी। हर लिगाम को 70 फ़रिश्ते पकड़े होंगे, जकड़े होंगे, और जहन्नुम उनसे ऐसे भाग रही होगी जैसे कुर्बानी का जानवर कुर्बानी के वक़्त अपने पकड़ने वालों से अपनी जान छुड़वाता है। और उसकी हैबत को देखकर, उसकी तपिश को देख के, उसकी जलाल को देखकर सारे इंसान डर जाएंगे। हदीस में आता है सैयदना ईसा बिन मरियम अल्लाह के सामने सर बसजूद जाकर कहेंगे ए अल्लाह आज मैं अपनी माँ मरियम का सवाल नहीं करता। सैयदना खलीलुल्लाह इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हजूर इरशाद फरमाएंगे ए अल्लाह आज मैं अपने वालिद आज़र का सवाल नहीं करता। जहन्नुम ऐसी दहकाई जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि एक मरतबा मैंने पूछा हज़रत जिब्राईल से, ए जिब्राईल मीकाईल अलैहिस्सलाम को मैंने जब भी देखा है रोता हुआ देखा है। हर लम्हे जिब्राईल अलैहिस्सलाम से ये पूछते हैं कि हर लम्हे मीकाईल को रोते हुए पाया, आखिर वजह क्या है? तो हज़रत जिब्राईल ने इरशाद फरमाया या नबी अल्लाह जब से अल्लाह ने दोज़ख को बनाया है मीकाईल अलैहिस्सलाम रोए जा रहे हैं इस खौफ की वजह से कि कहीं फ़रिश्ते जहन्नुम में ना दाखिल किए जाएं। जब ये आयत करीमा उतरी वक़ूदुहन नास वल हिजारा के जहन्नुम का ईंधन इंसान और पत्थर हैं, तो फरिश्तों ने
اپنے خوف کو ختم کر دیا، اس لیے کہ پتہ چل گیا کہ جہنم میں فرشتے نہیں داخل کیے جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم کے 7 درجے ہیں۔ سب سے اوپر جہنم، خطمہ، لظہ، سعیر، سقر، جہیم، حاویہ۔ قرآن پاک میں یہ سارے نام آئے ہیں۔ جہنم سب سے اوپر ہے اور حاویہ سب سے نیچے ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حاویہ میں منافقین ہوں گے جو ظاہراً اسلام کا دعویٰ کرتے ہیں، باطناً اسلام کی مخالفت کرتے ہیں، قانون خداوندی کی مخالفت کرتے ہیں، آئین قرآن کی مخالفت کرتے ہیں، حدود شریعہ کی مخالفت کرتے ہیں۔ لبرل طبقہ جو ہمارے ہاں پایا جاتا ہے، جو ظاہراً ان کا کام یہی ہے کہ مولویت اور اسلام پر تبرہ کرنا، ان کو برا کہنا اور قرآن و سنت میں نقائص نکالنا۔ فرمایا حاویہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، جو جہنم کے سب سے نچلے درجے حاویہ میں ہوں گے۔ وما ادراک ما ہی نار حامیہ، وہ دہکتی ہوئی آگ ہے، ایسی آگ ہے جیسے آگ میں تہ میں دہکنے والے انگارے ہوتے ہیں جن کی سب سے زیادہ تپش ہوتی ہے۔ جہنم میں حاویہ سب سے نیچے ہے، جہاں وہ مسلمان ہوں گے جو ظاہراً کلمہ پڑھنے والے اور باطناً کفار کو خوش کر کے اسلام کے خلاف بولنے والے ہیں۔ اس کے اوپر اللہ رب العزت نے پھر اوپری درجی میں خطمہ میں اللہ نے یہودیوں کو رکھا، لظہ میں اللہ نے نصرانیوں کو رکھا، سعیر میں مجوس کو رکھا، سقر میں جو ہے اللہ نے صابیوں کو رکھا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہنم پہ خاموش ہو گئے۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ جہنم میں کون ہوں گے؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام سے جب میں نے سوال کیا، جبرائیل علیہ السلام خاموش ہو گئے تھے اسی بات پر، تو آپ نے خاموشی کے بعد ارشاد فرمایا یا نبی اللہ جہنم میں وہ مسلمان آپ کا امتی ہوگا جو بغیر توبہ کے، بغیر استغفار کے، بغیر کلمے کے دنیا سے رخصت ہو جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جبرائیل سے یہ الفاظ سنتے ہیں ایک دم بے ہوش ہو جاتے ہیں۔ اتنی دیر آپ کو بے ہوشی رہی کہ آپ اٹھتے ہیں، آپ روتے ہیں روتے ہیں روتے ہیں، یہاں تک کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت بلال فرماتے ہیں اے ابو بکر میں رسول اللہ کے پاس گیا، میں نے بات کرنا چاہا، رسول اللہ نے کوئی جواب نہیں دیا، آپ جا کر پوچھئے کہ حضور رو کیوں رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابو بکر صدیق جاتے ہیں، جا کر پوچھتے ہیں یا رسول اللہ کیا پریشانی، کیا غم ہے جو آپ رو رہے ہیں اتنی دیر سے؟ اللہ کا رسول نہیں جواب دیتے۔ ابو بکر صدیق حضرت فاطمہ الزہرا کے پاس آتے ہیں، جا کر کہتے ہیں آپ حضور کی لخت جگر ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے بہت محبت کرتے ہیں، ہمیں کوئی جواب نہیں دیا، آپ جا کر رونے کی وجہ پوچھیں۔ سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتی ہیں، حضور علیہ السلام کو روتا ہوا پاتی ہیں، تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کر پوچھتی ہیں یا رسول اللہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو اللہ کے پیغمبر نے ارشاد فرمایا فاطمہ جبرائیل نے ابھی بتایا ہے کہ میری امت کے لوگ بھی جہنم میں جائیں گے، میں امت کے درد میں رو رہا ہوں، امت کی فکر میں رو رہا ہوں۔ آج اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اتق من النار، یہ جہنم سے خلاصی کا عشرہ دیا، یہ رمضان کا مہینہ دیا، یہ آخری عشرہ ہمیں جہنم سے بچا سکتا ہے۔ اگر ہمیں جہنم کا اندازہ ہو کہ جہنم کتنی خطرناک جگہ ہے، اللہ رب العزت اس انسان کو بچائیں گے جو اللہ سے پناہ مانگے گا اللہم اجرنی من النار۔ اس دعا کو جو انسان مغرب کی نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھ لے گا اور فجر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھ لے گا، اس انسان کو اللہ جہنم سے بچا لیں گے۔ یہ نہیں کہ آخری عشرہ ہم پھرنے پھرنے میں لگا دیں، شاپنگ میں لگا دیں اور بازاروں کی سیر میں لگا دیں اور خرید و فروخت میں مبتلا ہو جائیں۔ ہمیں اللہ سے جہنم سے پناہ مانگنی چاہیے، اللہ کی پناہ میں آنا چاہیے۔ جو انسان آخری عشرہ کو صحیح طریقہ سے جو ہے اس کا حق ادا کرے گا وہی جہنم سے بچ سکتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔
ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔